मुस्तफा जाने रहमत पे ला। अस्सलाम वालेकुम। वसलाम। हाँ, बिलाल नाम है ना आपका? मुसाब जी मुसाब बिलाल। क्या? जी बिलाल नाम है मेरा। अच्छा, तो वो आप कश्मीर में कहाँ से बोल रहे हैं? मैं कश्मीर में श्रीनगर से बोल रहा हूँ सर। अच्छा, जब आपने कॉल लगाया ना मैं मसरूफ था, तो जी उस मुफ्ती का नाम क्या, देवबंदी मुफ्ती का? वो मुफ्ती नहीं है, वो मौलाना है, ऐसी मौली। नहीं तो कहाँ रहता, कहाँ है वो? वो रहता है नौशहरा में। तो श्रीनगर के आसपास है? जी श्रीनगर के आसपास ही रहते हैं। मगर देवबंदी है ना, कि बाद में ये तो नहीं कि भाई वो जलील ख्वार हो जाए तो देवबंदी का नहीं, हमारा आदमी नहीं है वो? नहीं देवबंदी है वो, बड़ा उसको उनको वो बड़ा कहता है खुद को। मैं मुनाज़िर इस्लाम देवबंदी को बड़ा, हमारे यहाँ के बरेली उलमा को बड़ा तंग करते हैं। अच्छा, मदरसा पढ़ाता है क्या? हाँ पढ़ा, तो इमामत भी कराते हैं। अच्छा ठीक है, तो आप मेरी उससे बात करवा दें। ठीक है, मैं करता हूँ। कॉल करो, मैं लाइन पे हूँ। ठीक है। आपका कॉल होल्ड पर है, लाइन पर बने रहें या कुछ देर बाद कोशिश करें। योर कॉल हैज बीन पुट ऑन होल्ड, प्लीज स्टे ऑन द लाइन। आपका कॉल होल्ड पर है, लाइन पर बने रहें या कुछ देर बाद कोशिश करें। योर कॉल हैज बीन। हेलो। अस्सलाम वालेकुम। हेलो। हेलो। हाँ, कौन? बिलाल भाई? जी कौन बोल रहे हैं? जिन्होंने कॉल मिलाई बिलाल भाई बोल रहे हो या वो मौलाना बोल रहे हो? ये मौलाना बोल रहे हैं। हाँ बोलिए। ये कौन साहब है जी? मैं मोहम्मद कलीम हनफी रजवी, मुंबई से। अच्छा। जी फरमाइए। नहीं, फरमाना कुछ नहीं है, ये उन्होंने मुझे सुबह कॉल किया था कि हमारे यहाँ एक देवबंदी आलिम है जो इमाम अहमद रजा की तरफ ये मंसूब कर दे कि उन्होंने कौवे को हलाल लिखा है। अच्छा, तो ये आपने दावा किया था इनके पास? असल में मसला ये हुआ जी कि यहाँ पर कुछ बिदतियों ने, नहीं बिदती नहीं, अहले सुन्नत व जमात बरेलवी। नहीं मैं आपको बिदत के लपेट में लूंगा तो आप बिदत की तारीफ नहीं कर पाएंगे। मेरी बात आप सुने ना रिजवी साहब, मेरी बात सुने। मैंने आपको अभी कोई सख्त लफ्ज इस्तेमाल किया? मैंने कौन सा सख्त लफ्ज इस्तेमाल किया? बिदअती किस बिना पर कहा? क्या बिदत करना, बिदत की तारीफ क्या है? आपने कब ये भाई ये मसला है। मैंने बरेलवी लफ्ज इस्तेमाल किया, मैंने कहा बिदअती, तो आपने अपना आप कैसे मुराद ले लिया? आपको पता है कि आपकी मुराद ले लिया? कहकर बरेलवियों को मुराद लिया है। ये आपको कैसे पता? मुझे इसलिए पता है कि आपने इनके वहाँ के उलमा के नाक में दम कर रखा है मसाइल को लेकर। मैंने लफ्ज बिदअती इस्तेमाल किया, आप कैसे पता इससे मुराद? बिदअती की तारीफ क्या है? अब मैं बताता हूँ, बिदअती की तारीफ भी बताऊंगा, लेकिन आप मुझे बताएं ना, आपने क्यों अपने आप को मुराद लिया इससे? मैं इसलिए कह रहा हूँ कि तुमने तो वहाँ पर कितना फैला रखा बरेलियों के ताल्लुक से। इसको कहते हैं उर्दू में हजरत, आपकी तो मादरी ज़बान तकरीबन शायद उर्दू होगी, हमारी नहीं है। उर्दू में एक मुहावरा है कि चोर की दाढ़ी में तिनका। नहीं, मुझे मालूम है तुम्हारी जबान कौन सी है, और तुम्हें अभी ठीक से उर्दू बोलनी भी नहीं आती। आपने बरेलियों को मुराद क्यों लिया? बहस करने की बात करते हैं। अभी बिदअती की तारीफ बताता हूँ, सुने। आपने बिदअती की तारीफ पूछी, मैं बिदअती की तारीफ बताता हूँ, आप सुने। बिदअती वो आदमी है जो काम, जो बात अदिल्ला अरबा से साबित ना हो और खैरुल कुरून में ना हो, आज उस काम को दीन समझ के करने छोड़ने वाला बिदअती होता है। अच्छा, अब ये बताओ, हेलो, ये तारीफ कहाँ लिखी? बाबा हेलो छोड़ो, हलवा खोर, ये बात छोड़े आप असल मौजूद पर आए। ये तारीफ कहाँ लिखी? घर से तारीफ की आपने? ये तारीफ जरा उलमाए मुतक़द्दिमीन की किताबों से साबित करें। दो हदीसों से साबित है, सही हदीसों से साबित है, जिसमें ये अदिल्ला अरबा का जिक्र है। मैं बताऊंगा ना, जिसमें अदिल्ला अरबा का जिक्र है, बताओ हदीस। आप मौका देंगे तो बताऊंगा ना। हाँ, तो मैं तफसील पूछूंगा तब तो बात समझ में आएगी ना, जिसमें आप पूछे तो मैं बताऊंगा। अदिल्ला अरबा का जिक्र हो। आपने सवाल किया है, आप कहें कि आपने तारीफ जो की है किस दलील की बुनियाद पर की है, तो मैं बताऊंगा। हाँ, तो हदीस पेश कीजिए आप, जिसमें अदिल्ला अरबा से के अलावा काम करने वाले। आप वहाँ से मिर्जा कादियानी की तरफ खुद ये खास को लफ्ज़ निकाले, वो मेरी मर्जी है ना, मैं यहाँ से साबित करूंगा। दलील सही होनी चाहिए। थोड़ी दिन तुम्हारी मर्जी का नाम है कि किताबुल्लाह सुन्नत रसूलुल्लाह का नाम दीन है। आप रिजवी साहब, आप अपनी तरफ से कादियानी की तरफ शर्त ना लगाएं।
किताबुल्लाह सुन्नत रसूलुल्लाह का नाम दीन है। आप रिजवी साहब, आप अपनी तरफ से कादियानी की तरफ शर्त ना लगाए। क्या मुझे बात साबित कर, मुझे पता है ना मेरी बात मुझे कैसे साबित करनी है। के लिए जिस चीज को, जिस बात को तुम बिदअत कहते हो, तुम्हें बिदअत की तारीफ भी नहीं मालूम है। आप एतराज मत, आप सुनिए, आपने सवाल किया है, टावर में आकर बात कीजिए, आप नेटवर्क में आइए। आप सब्र तहम्मुल के साथ बात समाप्त करना। सब्र तहम्मुल से ही बात सुन रहा हूँ और बहुत लंबे बहस के मूड में बैठा हूँ। इसको नहीं कहते, इसको भोखलाट कहते हैं। अरे अहमक आदमी, मैं लंबी बहस के मूड में इत्मीनान से बैठा हुआ। शैतान के सर बैठ के हुक्के पीता था, जबान ठीक इस्तेमाल करो। मैं कह रहा हूँ जबान ठीक इस्तेमाल करो। 2 मिनट के अंदर तुम अपनी औकात पर आ गए। मैं कह रहा हूँ जबान 2 मिनट में औकात पे आ गए और बौखलाहट हो गई तुम्हें। चलो बुजुर्गों को गालियां पकड़ो। तकफीरी मशीन आपकी आदत है जी, तकफीरी मशीन आपकी आदत है। हर किसी को काफिर गुस्ताख, काफिर गुस्ताख, काफिर गुस्ताख और ये लफ्ज़ इस्तेमाल करना। मुसलमान को बिदती कहने वाले दोज़खी कुत्ते को क्या हक है किसी को बिदती कहने का? बिदती और किलाब अहली नार बिदती होते हैं, अहले सुन्नती होते हैं। कहीं बिदअत की तारीफ भी मालूम है? लफ्ज़ बिदअत की तारीफ क्या है? अदिल्ले अरबा की कैद लगा रहा है, तो अदिल्ले अरबा की कैद के साथ कोई हदीस मौजूद है क्या? मैं बताऊंगा ना, तुम सुनोगे तो बताऊंगा ना। तो सबसे पहले वो बताओ कि इमाम अहमद रजा खान ने अपनी किताब में कौवे को हलाल लिखा। मैं कह रहा हूँ आप खामोश बैठोगे तो बताऊंगा ना। खामोश को तुम्हारा शागिर्द हूँ मैं, खामोश बैठूं? तो सवाल क्यों करते हो? अरे अहमद कहीं के, तुम अपने एतराज पर तो जो तुमने लिखा है, तुमने कहा है कि आला हज़रत ने कौवे को हलाल लिखा, कहाँ लिखा है? हजरत आपको कुछ नहीं पता है, आप जबान इस्तेमाल ठीक करें। नहीं, अभी मैं सही जबान इस्तेमाल कर रहा हूँ, अभी घबराओ मत आप, अभी तो आगे बहुत से खतरनाक मराहिल आने वाले हैं। ये हिंदुस्तान नहीं है, हम कश्मीर से बोल रहे हैं। अब यहाँ इस्तेमाल करके आपकी जबान खींच लेते, आपकी हम आपकी जबान खींच लेते। क्या हुआ बाबा? आपके आगे टावर में चले गए, अब वापस सुनने का बात कहूँ। अब सुनो, अब असल मौजू पर आओ, बात सुनो। हमने ये बात की, यहाँ कुछ बिदअतियों ने कहा था कि इन्होंने लिखा है, अहले देवबंद ने लिखा है कि कौवा खाना। अब बात सुनिएगा, टोकिएगा नहीं, जब मैं बात खत्म करो फिर आप अपनी बात शुरू कीजिएगा। इन्होंने कहा कि अहले देवबंद ने कहा है कौवा खाना सवाब है। जब हमारे पास से बात पहुंची तो हमने उनसे मुतालबा ये किया और बड़े अच्छे से प्यार मोहब्बत के साथ हमने उनसे मुतालबा किया कि हमें वो इबारत दिखाई जो हजरत गंगोही रहमतुल्लाह तआला अलैह का बताया था। तो हमने उनको बताया कि हजरत गंगोही रहमतुल्लाह तआला अलैह ने कहाँ लिखा है, नफ्से ये जागे मारूफा या कौवे की उस किस्म के बारे में कहाँ लिखा है कि वो खाना हलाल है। तो उन्होंने हमें फतावा रशीदिया दिखाई। फतावा रशीदिया के अंदर जब हमने देखा तो फतावा रशीदिया के अंदर लिखा हुआ पाया हमने, वहाँ हजरत रहमतुल्लाह तआला अलैह से सवाल किया गया था कि हजरत रहमतुल्लाह तआला अलैह से सवाल किया गया था कि जिस जगह, सवाल मैंने पढ़ा है, जिस जगह जागे मारूफा को अक्सर हराम जानते हो और खाने वाले को बुरा समझते हो, उस जगह खाने वाले को सवाब होगा न सवाब होगा न अज़ाब, वो मैंने पढ़ लिया है। तो आप इसमें भी एक लफ्ज खा गए, वहाँ लिखा है तो ऐसी जगह उस कम खाने वाले को सवाब होगा। वो ऊपर जगह की कैद है, जिस जगह जागे मारूफा को ऊपर जगह आ गई है। और ठीक है जी, सुनिए ना, अब आप समझ गए, मैं समझ गया। तो अब हज़रत रहमतुल्लाह तआला अलैह ने उस जगह लिखा है कि सवाब होगा। तो हमने उनसे कहा कि देखो भाई, आपको बार समझ नहीं आई है। एक होता है कि नफ्स कौवे को खाने वाले को कहा जाए कि ये जो कौवा खाना है ये हलाल है, और दूसरा ये है कि सवाल पर आप गौर करें, ये सवाल जागे मारूफा खाने के बारे में नहीं है, नफ्स के बारे में, बल्कि सवाल है कि जिस जगह उस हलाल चीज को हराम समझा गया हो, अब उस जगह अब हम जब उस हलाल चीज को खाएंगे तो उस हलाल चीज खाने की वजह से जो समझ आ रहा है। मैं समझ गया, तुम कहना ये चाह रहे हो कि पूछने साहिल के हिसाब से मौलाना गंगोही ने जवाब दिया, ठीक है। सुनिए, साहिल के हिसाब से हज़रत रहमतुल्लाह तआला ने जवाब दिया कि सवाल होगा, तो ये कौवे खाने के बारे में नहीं है, बल्कि उस जगह जो लोगों को हलाल होने का मसला मालूम होगा उस मसले के सवाल के बारे में। एक तो ये नहीं, तुम समझ लगा रहे हो। आप देशी कौवा हर जगह हराम है, हदीस में कहीं भी उसको हलाल नहीं लिखा गया। सुनिए ना, एक बात ये बता दूं, आज नई बात आपके इल्म में लाऊं मौलाना मैं, इसलिए मैंने कहा था कि आप जो पूरी बात समाप्त फरमाए तो फिर पूरी बात मैंने आपकी सुन लिया और गंगोही को बार बार कह रहे हो ना, तो मुझे बहुत तकलीफ हो रही है। जिसने सरकार की अगुवाई में कलीमैन को काफी लिखा हो, ऐसे शख्स को रहमतुल्लाह अलैह सुनने से भी तकलीफ होती है मुझे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम सुनकर अगर अबू जहल को तकलीफ होती थी तो हम दुरूद करना छोड़ दें? अरे तो बेवकूफ, तेरा मौलवी हुजूर के बराबर हो गया। वो कभी जबान इस्तेमाल करो, जबान तेरा जो मौलवी है नापाक कहीं का, वो सरकार के बराबर हो गया। तुमने हुजूर से मिसाल कैसे दी अपने मौलवी की?
तूने अपने खबीस मौलवी की, अंग्रेज के दल्ले की तूने मिसाल रसूलुल्लाह से कैसे दे दी? आप गालियां दे रहे? अरे गाली नहीं, तू खबीस, तू अपने एक अंग्रेजी हरामी मौलवी को रसूलुल्लाह से मिसाल दे रहा है कि रसूलुल्लाह का नाम सुनकर अबू जहल को तकलीफ होगी, तेरा मौलवी रसूलुल्लाह है। सुना था कि कोई मुफ्ती आने वाले हैं, कोई इल्म वाले आ रहे हैं, ये तो बात कर। सवाल तूने पेश कर दिया, मैं उसका जवाब दूं? आला हजरत ने कहाँ लिखा कौवे को हलाल, वो बताओ। कैसे, लेकिन कुछ तो आपने वक़ा रखे ना लोग। आला हजरत ने कौवे को कहाँ हलाल लिखा, वो बताओ। मैं बताऊंगा। बताओ। तो मैं बताता हूँ, फतावा रिजविया में फतवाए कि क्या इसको कहते हैं। एक मिनट में आपको फतवा बताता हूँ। रिसाले का नाम बताइए। फतावा रिजविया में रसाइल है बहुत सारे जमा। तो मैं फतवा बताता हूँ आपको कि जो कौवा के दाना खाता है और रात में बिल्कुल सियाह होता है, इसका क्या हुक्म है? और जो कौवा के दाना और नजासत दोनों खाता है, इसका क्या हुक्म है? अब जवाब अहमद रजा खान देता है कि दाना खोर कौवा पहली बात तो अहमद रजा देता है, नहीं देते हैं, वरना मैं तुम्हारे अकाबिर के लिए ऐसी ही जुबान इस्तेमाल करूंगा। बस सुनिए ना, अब सुनिए ना, अदब से मेरे अकाबिर के बारे में ऐसा लफ्ज इस्तेमाल करने की तुम्हें इजाजत नहीं, वरना मैं भी फिर ऐसी वाली पर आ जाऊंगा। भाई आप बात करना ही नहीं चाहते। नहीं, बात करना। तुमने ये लफ्ज क्यों कहा कि अहमद रजा जवाब देता है? कभी शोर करते हैं, कभी बकवास करते हैं। अहमद रजा जवाब देता है। तुम्हें इतनी तमीज़ नहीं है कि जो बुजुर्गाने दीन गुजर चुके उनके हवाले से कैसे आवाज इस्तेमाल की जानी चाहिए? आप जब काफिर काफिर कहते रहते उस वक्त नजर नहीं आता? मैंने तुम्हारे बुजुर्गों के लिए ऐसी सख्त कलामी का मुजाहिरा नहीं किया अभी तक। वो गालियां दी है। नहीं तो उसको तुम्हारी गालियां दी भी सख्त मुजाहिरा। तो अभी जो बहस चल रही तुम्हारे और मेरे बीच में, उसकी बात करो। किसने क्या लिखा, किसने क्या कहा, वो ज़ाहिर बहस नहीं है। आपने अभी मुझे गालियां दी, वो सख्त कलामी नहीं थी। तुमने अपने मौलवी की मिसाल रसूलुल्लाह से दी। मैंने अपनी मौलवी की मिसाल रसूलुल्लाह से नहीं दी। अगर मैं तुम्हारे देवबंद के मदरसे में भेजूं कि तुम्हारा मौलवी रशीद गंगोही को रसूलुल्लाह से मिला रहा है, से नहीं दी। हमारे सब कुछ सब लाने में पास हम सब कुर्बान। और मैं कह रहा हूँ जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नालैन से जो गर्द गुबार उठे, मैं मेरा मसलक मेरे तमाम अकाबिरीन सब पर कुर्बान। लेकिन मैंने तुम्हारी मिसाल बरती है, थोड़ा सोच समझ कर मिसाल मैंने तुम्हारी मिसाल अबू जहल से दी है। भाई तुम्हारी मिसाल अबू जहल से दी। तो अपने मौलवी की रसूलुल्लाह से दी ना। बेवकूफ कहीं की इतनी भी अकल नहीं है। वो जो मिसाल का मुंतहा क्या है, मिसाल का मुस्तदा क्या है, ये भी समझ में नहीं आता। मुंतहा मुस्तदा की खबर नहीं है चले बहस करने के लिए। क्या अहमद रजा खान शैतान के सर जाके होके दिखाया नहीं? मैं तुझे क्या पूछ रहा हूँ कि तू वो साबित कर कि आला हजरत ने देसी कौवे को हलाल लिखा, और तुमने कहा कि जब मैं बोलूँ तो तुम मत बोलना। तुम बोल चुके हो, मैं बोलूँ? अबे मौलवी, अबे गधा मौलवी, अब मैं बोलूँ? इधर सुन, अब हौसला क्यों रहा है? मुझे बोलने का मौका क्यों नहीं दे रहा? अरे गधे कहीं के, या कौवा ज़हरे बहस है कि इमामत ज़हरे बहस है? मौजूद से फरार क्यों हो रहा है? अरे बहस को गलत मदद क्यों कर रहा है? बहस को बिगाड़ क्यों रहा है? तो कौवे खाओ, कौवे मरदूद कहीं के, तुमने बोल लिया, आप मैं बोलूं? तुम्हारा अहमद रजा खान तुम बेईमान, तुम्हारा अहमद रजा खान बेईमान, तुम्हारा मुश्किल कर रहा है। और तुम आदमी हो और गालियां देते हो यहाँ पर आकर। अरे वो बिलाल साहब, इधर सुनो, तुमने गालियां किस बुनियाद पर दी? तुमने गालियां किस बुनियाद पर दी? कहीं के अभी तो मैंने स्टार्ट भी नहीं किया, वरना जब मैं अरबी फारसी में शुरू करूंगा ना तेरी सारी हेकड़ी पिछले रास्ते से रुखसत हो जाएगी। अहमद रजा खान ने फतावा रिजविया में कौवे को हलाल लिखा है। और एक मिनट मौलवी आ रहा है। अबे गधे, तो फतावा रिजविया का रिसाला कौन सा वो बोलेगा? रिसाला जिल्द सफा नंबर बोलेगा? अहमद रजा खान, गधा हामिद रजा खान, गधा मुस्तफा रजा। ये देखो गालियां बक रहा है, ये मुनाजरा करेगा ये? ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम। ठीक है, तुम मेंबरों ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अज़ीम। लानतुल्लाहि अला दयाबना, देवबंदियों पे अल्लाह की लानत हो। लूटते हो। अरे गालियां बक रहा बेवकूफ, साबित ही नहीं कर रहा। अरे वो बिलाल साहब,
ارے نعمان صاحب بات کریں نا، بات ہی نہ کر رہے ہیں. اس وقت کشمیر آؤ گے نا، کشمیر نعمان صاحب بات ہی نہ کر رہے. تو کیا گالیاں بک رہا ہوں، اس سے کیا بات کروں؟ وہ میں پوچھ رہا ہوں تو فتاوی رضویہ میں صفحہ کون سا صفحہ نہیں بتا رہا. کشمیر مولوی کو بتائے نا، ہمارا چپی نہ کر رہے ہیں. کام کرو، اس کو لائن پہ کاٹو، میں آپ کو بتاتا ہوں مسئلہ، گدھے کو مسئلہ بتاؤ کیا ہے. رضوی تو ایک مرتبہ کشمیر آ، تو کشمیر آ، تو کشمیر آ، تو کشمیر آ، تیری زبان سے ارے پہلے آپ فون پہ بات کرو نا، پھر آپ کو کشمیر آ جائے. یہ گیدڑ بھکیا میرے سامنے مت چھوڑو. دو نہیں، تم 2000 میں بیٹھ جاؤ نا، تب بھی ہلو اے مولوی، تم نے جو کہا نا کہ مولوی رشید گنگوہی نے کوے کو حلال نہیں لکھا، اس خبیث نے دیسی کوے کو ہی حلال لکھا ہے. اور ابھی میں تذکرۃ الرشید سے بھی ثابت کروں گا، اس کی دوسری کتاب سے. سارے گدھے اور وہ سارے بیمان مشرک اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام بلال بھائی، جی جی مفتی صاحب، یہ مولوی بیچارہ پاگل ہو گیا، یہ اصول کی حساب سے بات نہیں کر رہا ہے. بوکھلاہٹ کا شکار ہو گیا. ہاں اس کو بکنے دو، میں ریکارڈنگ انٹرنیٹ پہ ڈالتا ہوں. مجھے یہ جو تو کلر والے چینل لگا، وہ گدھا جو ہے اپنے مولوی کی مثال رسول اللہ سے دے رہا ہے. کہاں چلا ہے؟ بوکھلاہٹ کا شکار ہو گیا. ہاں وہ واقعی میں لائن پہ کاٹو، میں آپ کو مسئلہ سمجھاتا ہوں. اور بیمان کہیں، ارے نعمان صاحب آپ بات پہ آرام سے بات کریں نا، ایسے کوئی حل نہیں نکلنے والا. نہیں، اصل میں ان کو سکھایا جاتا کہ چلا کر صرف اپنی بولو، سامنے والے کی سنت اور اسی بات کرنے میں مناظرہ رکھا. یہ سب طاہر گیا سے سیکھ کر آئے، چلا کر باتیں کرنا. یہ لوگوں کو مناظرے کے فن سے واقفیت نہیں ہے. جو کلیم ریسیور عبداللہ غیر مقلد کی ریکارڈنگ ہے وہ جعلی ریکارڈنگ ہے. بیوقوف کہیں گے، اس کو بھی دیوبندی جعلی کہیں گے. جو میں تجھ سے بات کر رہا ہوں دیوبندی اس کو بھی جعلی کہیں گے. ارے نعمان صاحب ابھی تو لائیو بات ہوئی، ابھی بات کریں مفتی صاحب سے. آپ تو بڑا بوکھلاہٹ کا شکار، آرام سے بات کریں نا. وہ پگلا گیا ہے بیچارہ، اس کو آگرہ کے پاگل خانے میں ڈال دو. آپ تو کچھ سن ہی نہیں رہے. ارے حضرت کشمیر چھوڑیے نا، پہلے کشمیر آنے کا کرایہ دے دیں، مجھ سے مناظرہ کرنے آنے کا کرایہ دے میں آتا ہوں. اور رضوی اس کا معنی یہ ہے، یہ جو آپ کے بلال نے اس وقت بیمنا سے وہاں بمبئی فون کیا، اس کا معنی یہ ہے کہ بیمنا سے سری نگر سے لے کر وہاں بمبئی تک تمام بریلی مر گئے. اس کے کشمیر کے تمام بریلی. میں سری نگر آتا ہوں، تجھ سے روبرو مناظرہ کرتا ہوں. تو نے اپنی ماں کا دودھ پیا ہو، کسی کا دودھ پیا ہو، فون پر تو سن نہیں رہا، اپنی بکے جا رہا، اپنی ہاتھنے کا نام مناظرہ ہے. آپ تو بات ہی نہیں کر رہے. میں تجھے پوچھ رہا ہوں کہ جو مولوی رشید گنگوہی خبیث اعظم مردود مطلق جہل مرکب نے لکھا ہے، اس احمق الناس کی فتاوی رشیدیہ کی عبارت اور تذکرۃ الرشید دونوں کی عبارت ملا لے. اس نے دیسی کوے کو حلال لکھا ہے، اور فقہائے احناف نے جو حلال لکھا ہے وہ فقط دانا چگتا ہے، نجاست نہیں کھاتا ہے. تمہیں کووں کی 5 قسموں کا پتہ نہیں ہے کہ کوے کی 5 قسمیں ہوتی ہے. اور اعلیٰ حضرت نے خود اس مردود مطلق کے رد میں دفع زیغ زاغ نامی کتاب لکھی ہوئی ہے. ہلو بلال بھائی. جی جی لائن پہ ایسے کاٹ دیا فون. کون کاٹا؟ یہی شاید نعمان صاحب. اس نے کاٹا یا آپ نے کاٹا؟ نہیں اس نے کاٹا. اچھا میں پھر سے کال کرتا ہوں. ایک سیکنڈ کیا سنو، مفتی صاحب پھر سے کال کرتا ہوں. ایک سیکنڈ. نہیں سنو. ہلو. ہاں جی بتائیں مفتی صاحب. فقط گالیاں دیں گا. ایک کام کرو، آپ علماء اہل سنت کشمیر کا ایک لیٹر اس کے نام بھیجو کہ ہم آپ سے روبرو کا مناظرہ کرنے کو تیار ہیں. اصل میں فون پہ تو فون کاٹ کے بھاگ گیا، لیکن جب مجلس میں لوگ ہوں گے، حکم ہوں گے، طرفین کے لوگ ہوں گے ہمارے ان کے، تب تو بھاگ نہیں سکتا ہے نا. جی میں آپ کو بتاؤں کہ مولوی رشید گنگوہی نے فتاوی رشیدیہ کے اندر صفحہ 595 پر اس سے سوال پوچھا گیا کہ جس جگہ زاغ معروفہ، ذات کے معنی کوا ہوتا ہے اور معروف یعنی عام مشہور کوا. ہلو، تو اس کو کھانے والے کو حرام جانتے ہیں، اس جگہ اس کھانے والے کو ثواب ہوگا نہ ثواب ہوگا نہ عذاب. تو اس نے لکھا ہے ثواب ہوگا. ٹھیک ہے. اب دیوبندی یہ کوا نہیں ہے بلکہ وہ کھیتوں میں پایا جاتا ہے، مہو کا نام ہوتا ہے اس کا، براؤن کلر کا ہوتا ہے. تو اعلیٰ حضرت نے اس کے رد میں دفع زیغ زاغ نامی کتاب 27ویں جلد صفحہ 661 فتاوی رضویہ شریف رضا فاؤنڈیشن لاہور سے چھپی میرے پاس موجود ہے. اس میں باقاعدہ اعلیٰ حضرت نے اس کے رد میں ایک کتاب لکھی ہے. اور پھر اعلیٰ حضرت نے کووں کی 5 قسمیں بتائی ہے. ایک کوا وہ ہوتا ہے جو مہو کا نام کا، جو صرف دانہ چگتا ہے، وہ گندگی بالکل بھی نہیں کھاتا ہے. اس کو اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے اس کو جائز لکھا ہے. اور ایک کوا جو دانہ بھی چگتا ہے اور گندگی بھی کھاتا ہے.
تو اس کو امام ابو حنیفہ نے حلال لکھا اور امام ابو یوسف نے اس کو حرام لکھا. جی جی. اور باقاعدہ میرے پاس کتاب ہے تذکرۃ الرشید, یہ چھپی ہے دارالکتاب حضور, ہے نا, میرے سامنے ہے وہ. جی جی, وہی حوالہ میں نے بھی دیا اس کو, لیکن یہ مان نہیں رہا ہے. نہیں, دارالکتاب دیوبند سے چھپی ہے آپ کے پاس؟ جی جی جی. دیکھو دارالکتاب دیوبند سے اس کا حصہ دوسرا ہے. جی, آپ ذرا صفحہ ملا لیں, میں ایک چیز آپ کو بتا رہا ہوں. اس کے صفحہ وہ ہے میرے پاس دوسرا ہے, صفحہ 229 ہے. جی جی. ہلو, جی جی سن رہا مفتی صاحب. ہاں, تو اس میں اس مولوی رشید گنگوہی کا ایک مرید ہے, وہ کہتا ہے کہ میں خانقاہ گنگو میں حاضر ہوا اور حاضر ہونے کے بعد دیکھو اس میں کیا لکھا ہے. میرے ذہن میں خیال پیدا ہوا کہ یہ دیسی کوا جس کو عام آدمی حرام سمجھے ہوئے ہیں احناف کے نزدیک حلال ہے. میں اپنے خیال کی تصدیق کو گنگو کی حاضری پر محمول رکھا. چنانچہ جب حاضر ہوا تو اتفاق سے مجلس شریف میں کوئی شخص کہنے لگے کہ کوے گلے کو بہت نقصان پہنچاتے. میں نے کہا فقہ کی کتابوں میں تو اس کوے کو حلال لکھا ہے. حضرت امام ربانی میری اس تقریر کو سن رہے تھے, مسکرائے اور فرمایا ہاں شروع کر دو, کسی طرح تو کم ہو. اب بتاؤ, اس نے دیسی کوے کو ہی حلال لکھا ہے. اب وہ تعویل کیا کر رہا ہے کہ حلال چیز کو کسی جگہ اگر حرام جانتے ہو تو وہاں اس کے کھانے کا ثواب ہے. وہ حلال چیز سے تمام حلال اشیاء مراد لے رہا ہے, جبکہ وہاں زاغ معروفہ کا لفظ مختص ہے, خاص کیا ہوا زاغ, تو زاغ معروفہ کو حذف کر کے امام ربانی کو بچا کیوں رہا ہے؟ جی جی جی. ہاں, کوے کو جو فقہائے احناف نے حلال لکھا ہے فتاوی ہندیہ میں, در مختار میں, اور جو فقہ کی بڑی کتابیں جو ان کے ہمارے یہاں مسلم ہیں, تو ان کتابوں میں یہ کوا مراد نہیں ہے. مولوی رشید گنگوہی نے دیسی کوے کو ہی حلال لکھا ہے. اور کوئی بھی دیوبندی مائی کا لال اگر اپنے ہی باپ کی اولاد ہو تو وہ ثابت کر دے کہ اعلیٰ حضرت نے دیسی کوے کو حلال لکھا ہو, جو دو رنگا ہوتا ہے. یہ دو رنگ کے کوے ہوتے ہیں, اوپر سے کالے ہوتے ہیں اور نیچے سے ان کا گودا سفید ہوتا ہے. جی تو اس کے حرام ہونے پر تو اجماع ہے یار. اللہ کے نبی نے اس کو فاسق فرمایا کہ کوا فاسق ہے, اگر حرم میں بھی ملے تو مارو. جی حضور, وہی حوالہ میں نے بھی اس کو دیا تھا, لیکن ماننے کو بوکھلاٹ کا شکار ہو گیا. اور حضور مفتی صاحب دوسری بات, اس نے اور ایک بات پہ یہاں پہ چھیڑا تھا, ایک ہمارے عالم بریلی عالم, تو اس نے وہ بیان میں کہا تھا حضرت علی کو مشکل کشا, اور اس پہ بھی انہوں نے ان کو فتویٰ لگایا کہ وہ کافر ہے جس ہمارے عالم کو. میں کیا کہہ رہا ہوں, ان کے یہاں کفر اور بدعت اور شرک کے فتوے نا وہ کوڑی کے حساب سے مل جاتے ہیں. تو اور جب بیٹھک ہوگی نا روبرو کی, اور جب ساری کتابیں ہوں گی اور سارے لوگ موجود ہوں گے, تو انشاءاللہ الرحمن اس کو بھاگنے جگہ نہیں ملے گی. آج تو فون کاٹ کے بھاگ گیا نا, کتنی گالیاں اس نے بکی اعلیٰ حضرت کو, حجت الاسلام کو, مفتی اختر رضا کو. بہت دل تنگ ہو گیا, تو بہت ہی دل تنگ. یہ ریکارڈنگ میں بھی انٹرنیٹ پہ عام کر رہا ہوں, اور اس کو باقاعدہ آپ اپنا لیٹر ڈالیے. جی جی, میں بے شک میں اہل سنت والوں کو کانٹیکٹ کروں گا, ایسے کوئی مسئلہ نہیں, کو بھیج دے گا لیٹر ہم انشاءاللہ. تو ڈالیے اور اس کو بولیے کہ وہ روبرو کا مناظرہ کرے, اور آپ میرے آنے کا انتظام کیجیے کشمیر. بحیثیت مناظر میں خود آؤں گا انشاءاللہ. اس سے پہلے بھی 10 سال پہلے مناظرہ ہوا تھا, تبھی چلے گئے, تبھی آ گئے تھے بریلی شریف سے اعلیٰ حضرت کے پڑ پوتے. اچھا, تبھی بھاگے تھے لوگ. ان کی تاریخ ہی ہے, بھاگنا, چیخنا, چلانا, زور سے بات کرنا, رگیں پھلانا. اس کا نام مناظرہ نہیں ہے بیٹا. وہ رشید گنگوہی کو بچا ہی نہیں سکتے جو اس نے دیسی کوا حلال لکھا ہے. اور اعلیٰ حضرت کی تو کتاب ہے دفع زیغ زاغ فتاوی رضویہ شریف کے اندر, اعلیٰ حضرت نے اس کا رد کیا زبردست دیسی کوے کو حلال لکھنے پر. جی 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 بے شک. اور اعلیٰ حضرت نے جس کو حلال لکھا ہے وہ واقعتاً حلال ہے, فقہائے احناف کے نزدیک حلال ہے, لیکن وہ یہ دیسی کوا نہیں ہے, وہ دانہ چگنے والا ہے. جی جی, جو خلط نہیں کرتا ہے, جو گندگی اور دانہ دونوں نہیں کھاتا. غراب ذرا. جی مفتی صاحب. ہاں, تو اس کی بہت ساری حقیقت ہے, کئی وہ ہے اس میں تفصیلات. تو انشاءاللہ الرحمن جب بیٹھک ہوگی تو بات ہوگی. یہ نمبر میں عام کرتا ہوں انشاءاللہ. مجھے جب کال کرو تو 9820 672 770 والے پہ کیا کرو, ٹھیک ہے نا. اور 3 سے 6 کے درمیان کال کر دینا, اور کہو تو میں میرا لیٹر یہاں سے آپ کو بھیجوں واٹس ایپ پہ, یا آپ اپنا لیٹر اس کو دے دو مناظرے کا. اگر آپ اپنا لیٹر بھیجیں, میں وہ خود بھیجوں اپنے جو ہمارے یہاں پہ اہل سنت بریلی ہے, تو ان کو بھیج دوں گا, پھر وہ اپنا لیٹر. تو ٹھیک ہے, مجھے اس کا نام واٹس ایپ پہ بھیج دو, اس کا نام, اس کی ولدیت, اس کی سکونت, اور جو اس کا نمبر ہے. بڑا پریشان کیا ہمارا,
آپ کو چیلنج بھیجتا ہوں، یہ اس بیوقوف کو دیجیے آپ. ٹھیک ہے ٹھیک ہے میں اس کا فوٹو بھی بھیجتا ہوں حضرت آپ کو. چلیں، فی امان اللہ، فی امان رسول. السلام علیکم. شکریہ. السلام علیکم.